अस्सलाम वालेकुम। जी दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अली नवाज़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अर्निंग विद अली। जी दोस्तों, रोज़ाना बड़े बड़े जो यूट्यूबर हैं उनकी मैं वीडियोस देखता हूं, थंबनेल देखता हूं। तो थंबनेल्स पे बहुत बड़ी बड़ी कहानियां लिखी हुई हैं कि आप कॉपी पेस्ट का काम करो और $15 कमाओ, ये टाइप राइटिंग का काम करो, $20 कमाओ, इस वीडियो को देखो, $15 रोज़ाना मिलेंगे, इस लिंक को ज्वाइन करो, आप $50 रोज़ाना कमाएंगे। तो मैं काफ़ी दिनों से ये वीडियोस और ये थंबनेल्स देख रहा हूँ। तो मैंने इनको काफ़ी को ट्राई भी किया, देखा भी है खुद से। तो बिल आखिर मैंने यही नतीजा निकाला कि ये सब यूट्यूबर जो हैं, जितने भी इस तरह के काम आपको सिखाते हैं या बताते हैं, ये सब झूठे लोग हैं। इन बातों में कोई हकीकत नहीं है, कोई सच्चाई नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ आपसे व्यूज़ लेने के चक्कर हैं, अपनी इनकम बढ़ाने के चक्कर हैं, बाकी ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर इतना ये आसान काम होता और इतने पैसे अगर मिल रहे होते तो ये जो यूट्यूबर हजरात खुद हैं, ये क्या करते हैं? ये क्यों नहीं ये काम करते? जो आप लोगों को ट्रिक्स बताते हैं कि कॉपी राइटिंग का काम कर लो, $50 कमाओ और एक लिंक को ज्वाइन करो, $20 कमाओ। तो ये खुद इन कामों को क्यों नहीं ज्वाइन करते? ये खुद ये काम क्यों नहीं करते? इनको क्या सरदर्दी पड़ी हुई है कि ये आपके लिए आइडियाज़ ढूंढते हैं, वीडियोस बनाते हैं, व्यूअर्स ढूंढते हैं, कमेंट्स लाइक्स आपसे मांगते हैं? ये काम क्यों नहीं करते अगर ये काम इतना आसान है तो? और कई यूट्यूबर्स आपको ये बता रहे होते हैं कि वीडियो बनाओ और महीने का 4 लाख कमाओ। भाई खुदा का खौफ करें, वीडियो बनाने पे 4 लाख कौन देता है? और कई जाली और फेक वेबसाइट्स ज्वाइन करवाने का आपको बोलते हैं कि इसको ज्वाइन करें जी, आपको इतने पैसे मिलेंगे। हालांकि वो खुद पेड प्रमोशंस कर रहे होते हैं उन वेबसाइट्स की। वो जितनी वेबसाइट्स हैं वो इनको पैसे दे रही होती हैं अपने प्रमोशन के लिए। वो सिर्फ अपने पैसे बटोरने के लिए आपका टाइम और आपके एमबीज और आपके पैसे ज़ाया कराते हैं। हकीकत से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। अगर आप रियल में कोई काम करना चाहते हैं, आपको वाकई इंटरेस्ट है किसी काम करने में और आप पैसे कमाना चाहते हैं, तो आप रियल काम करें। ऐसी फेक वीडियोस, ऐसे थंबनेल वाली वीडियोस देखकर आप सिर्फ उन यूट्यूबर्स को प्रमोट कर रहे हैं और कुछ भी नहीं है। जबकि ये आपकी सादगी का फ़ायदा उठा रहे हैं और आपसे व्यूज़ लेकर ये लाखों रुपए खुद कमा रहे हैं। अगर आप अपने साथ रियल हैं तो आप मेरा मशवरा माने, एक काम करें। आपने जो भी काम करना हो, आप 6 महीने, 8 महीने, साल लगाकर पहले वो काम सीखें, स्किल्स सीखें, उसके बाद आप काम करें। उसके लिए जो है ना, वो बहुत बड़े बड़े और मशहूर इदारे हैं, मशहूर वेबसाइट्स हैं, मशहूर ऐप्स हैं, जिनमें से चंद एक मैं आपको खुद बता देता हूँ। आप उन पर काम करें। अगर आपके पास कोई स्किल है, आप फाइवर पर अपना अकाउंट बनाएं, फाइवर पर काम करें और अपनी स्किल सेल करें। आपको फाइवर बहुत बड़े पैसे देगा। अगर इसके अलावा आप दराज में काम करें, दराज पे अपना अकाउंट बनाएं और वहाँ से अपनी प्रमोशंस करें, आपको वहाँ से भी बहुत सारे पैसे मिल सकते हैं। अली एफिलिएट्स एक्सप्रेस सर्विस है, अली एक्सप्रेस एफिलिएट सर्विस, आप उस पर अपना अकाउंट बनाएं, उनको प्रमोट करें और आप पैसे कमाएं। इस तरह की और भी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जो आपको रियल में पैसे देती हैं, लेकिन उसके लिए आपको टाइम निकालना पड़ेगा। 6 महीने, 8 महीने, साल। आप मुकम्मल तौर पर उनकी जो स्किल्स हैं वो सीखें, उनके जो काम हैं वो सीखें। उसके बाद आप अमली मैदान में उतरें और अपना काम शुरू करें और पैसे कमाएं। खाली वीडियोस देखने, अपलोड करने से
اور لنک جوائن کرنے سے کوئی پیسہ نہیں ملتا. یہ سب جھوٹی اور پرانی اور فراڈ والی باتیں ہیں. یہ سب کام کر کے آپ صرف ان جھوٹے یوٹیوبرز کو پروموٹ کرتے ہیں. آپ کی ویڈیوز دیکھنے سے ان کو پیسہ ملتا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. مجھے بھی تقریباً 5 مہینے ہو گئے اس یوٹیوب پہ. ویسے تو بہت عرصہ ہو گیا ہے. تو 5 مہینوں میں بالکل فری تھا. میں نے کہا دیکھتا ہوں یوٹیوب میں کتنا کوئی اس میں ریئلٹی ہے. یہ جو لوگ بتاتے ہیں اس میں کتنی کوئی حقیقت ہے. تو اتنا عرصہ لگانے کے بعد میں نے جو نتیجہ نکالا وہ یہی ہے کہ جب تک آپ کو کوئی کام نہیں آتا، جب تک آپ کے پاس کوئی ہنر نہیں ہے، جب تک آپ کے پاس کوئی اسکل نہیں ہے، آپ ایک ٹیڑی پیسہ بھی اس یوٹیوب سے نہیں کما سکتے، نہ ان ویب سائٹوں سے کما سکتے ہیں. یہ ویب سائٹیں تو ویسے ہی فراڈ ہے. تقریباً آج ہیں، ہفتے کے بعد یہ غائب ہو جائیں گی. ٹھیک ہے، ان یوٹیوبرز کے چکروں میں نہ پڑے اور کوئی اپنا ریئل کام کریں. ہاں، یوٹیوب پر مجھے ایک ہی بندہ سچا اور کھرا ملا ہے. میں آپ لوگوں کو بھی وہ بتا دیتا ہوں. اگر آپ نے کچھ سیکھنا ہے تو ان کی ویڈیوز دیکھیں. ساحر رند بھائی، ساحر رند بھائی بہت سچے اور کھرے یوٹیوبر ہیں. وہ کبھی بھی جھوٹی بات نہیں کرتے، کبھی بھی آپ کو دھوکے میں نہیں رکھیں گے. جو ریئل بات ہوگی وہ آپ کے منہ پہ کہہ ماریں گے. تو ان کی ویڈیوز دیکھیں. ان کی ویڈیوز دیکھنے سے آپ کو بہت زیادہ موٹیویشن ملے گی اور آپ کو بہت سارے کام سیکھنے کا موقع ملے گا. بہت سچے اور کھرے ہیں. انشاءاللہ امید ہے کہ آپ ان سے ضرور رابطہ کریں گے اور انشاءاللہ وہ بہت اچھے انسان ہیں. آپ کو اچھے سے اچھا کام سکھائیں گے. اگر ان سے آپ رابطہ نہیں بھی کرتے تو میرے خیال میں آپ ان کی ویڈیوز دیکھیں. تو ان کی ویڈیوز سے بھی آپ کو بہت موٹیویشن ملے گی. باقی آپ میری اس ویڈیو کے ساتھ جو میں نے کافی سارے یوٹیوبرز کے تھمبنیل لگائے ہیں، آپ دیکھیں یہ کتنا بڑا لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں اور جھوٹ بول رہے ہیں. تو آپ ان کاموں سے پرہیز کریں. یہ صرف اپنا فائدہ سوچتے ہیں. دوستو، میرا چینل چونکہ اسلامی چینل ہے، یہ میرا موضوع نہیں تھا. میں اسلامی چینل کو چلاتا ہوں، میرا اسلامی چینل ہے. چونکہ مارکیٹ میں بہت زیادہ فراڈ ہو رہا تھا اور یوٹیوبرز لوگوں کو بہت سے جھانسے دے رہے تھے، تو اور بہت سارے بیچارے ہمارے بزرگ خواتین اور اسٹوڈنٹ، ایسے دوست جو کہ ان کے جھانسوں میں آ کے سارے کام چھوڑ کے انہی کاموں کے پیچھے پڑ گئے تھے، جبکہ ان کو یہاں سے ملا بھی کچھ نہیں ہے اور وہ بیچارے کسی کام کے بھی نہیں رہے. تو میں ان سب دوستوں کو مشورہ دیتا ہوں کہ آپ اپنے ریئل کام کی طرف آئیں. کوئی بھی کام کرنا ہے آپ اس میں ٹائم لگائیں. پہلے اپنا کام سلیکٹ کریں. کوئی ایک کام جو کہ آپ نے کرنا ہے اس کو سلیکٹ کریں، اس کام پہ آئیں اور کام سیکھیں. اس کے بعد جو ہے آپ پراپر اس کام کو جوائن کریں. تو بہت ساری اچھی اچھی ویب سائٹس ہیں جو کہ لوگوں کو واقعی میں ارننگ دے رہی ہے. ان کو آپ جوائن کریں، لوگوں کے جھانسے میں نہ آئیں. تو اگر آپ کو میری یہ باتیں اچھی لگی ہوں تو میرا یوٹیوب چینل ہے علی نواز وائس، اس کو لائک اور سبسکرائب کر دیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ خیرہ.